दोस्तों आपको लंदन स्टूडियो से प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। खबर यह है कि ईरान अमेरिका के मुज़ाकरात बज़ाहिर आपको ख़त्म होते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन अभी पिक्चर बाकी है और ख़बर यह आ रही है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर अगले हफ्ते होगा और सदर ट्रंप ने भी इस बात की तस्दीक कर दी है और ये कहा कि ईरान 1.5 साल पहले के मुकाबले में इस बार अमल के लिए कहीं ज़्यादा तैयार है और ईरान के पास जोहरी हथियार नहीं देखना चाहते। अमेरिका मुसलसल ईरान के ऊपर ये दबाव डाल रहा है कि आप अपने जोहरी हथियार जो आप बनाने की सलाहियत के बहुत करीब पहुंच चुके थे, अब आपसे ना सिर्फ हम ये सलाहियत छीनेंगे बल्कि आपने ये अहद भी करना होगा एक मुआहदे की शक्ल में कि आप कभी इस रास्ते पर नहीं चलेंगे। दोस्तों आपने एक बात याद रखनी है कि ईरान का जोहरी प्रोग्राम उसकी सालमियत की अलामत है और इसराइल की बर्बादी का एक ऐलान था और अमेरिका इस ऐलान के बाद जब से ईरान ने इस जोहरी प्रोग्राम को शुरू किया वो ईरान के पीछे पड़ गया, सैंक्शंस लगाई गई। अब ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची ने इस मौके पर जो ईरान का जवाब दिया वो ये कहते हैं कि ईरान का मिसाइल प्रोग्राम कौमी दिफा का मामला है और ये किसी सूरत मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेगा। दोस्तों ईरान रेवोल्यूशन के बाद अमेरिका को एक बात समझ में आ गई कि ये वो ईरान नहीं है जिसे हम इराक की तरह अपनी मर्जी के मुताबिक वहाँ पर हुकूमत बनाकर कंट्रोल कर सकेंगे। ये वो ईरान है जिसने ईरान रेवोल्यूशन के बाद ना सिर्फ अपने लोगों को ये कौमियत क्या होती है, नेशनलिज्म क्या है, ना सिर्फ ये सिखाया और इसका ताल्लुक इस्लाम के साथ है, आपके ईमान के साथ है। तो हम अमेरिका चाहे वो जितनी मर्जी बड़ी ताकत हो, हम ईरान को अपनी टर्म्स पे शायद ना ला सकें। दूसरी चीज़ जो इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अभी ईरान ने न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हासिल नहीं की, यानी एटम बम नहीं बनाया। तो अमेरिका ये समझता है कि ये बेहतरीन मौका है कि मुश्किल शराइत रखी जाएं, टेबल पर लाकर इन पर प्रेशर बढ़ाया जाए और अपने मुतालबात तस्लीम कर लिए जाएं। अगर ये एटम बम बनाने में कामयाब हो गए और जिस तरह लास्ट टाइम जब इनके ऊपर हमला किया तो खबरें क्या आ रही थी कि वो बहुत करीब पहुंच चुके हैं, हम यूरेनियम अफजूदी को 60 से 20% पे भी ले आए तो यकीनन हमारा दूसरा हदफ होगा कि हमने इनके जो मिसाइल सिस्टम प्रोग्राम है उसको हम हदफ बना सकते हैं। देखिए इसराइल ने और अमेरिका ने मिलकर इनका मुकाबला तो किया, लेकिन ये मुकाबला 100% नहीं था। बहुत सारे मिसाइल जो हैं वो तल अवीव के अंदर जाकर हिट किए और फिर यही धमकी जो है वो ईरान अमेरिका को भी दे रहा है कि बाज आ जाओ और तुम्हारी बेसिस को हम अटैक करेंगे। तो ये दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल बन जाएगा कि वो ईरान, वो अमेरिका जो इनको मुसलसल धमकियां देता रहा, लेकिन ईरान के मिसाइल सिस्टम के सामने ये भी नकारा हो गए। आप ज़रा तसव्वुर करें कि अगर इस बहरी बेड़े में एक जहाज़ भी तबाह हो जाता है और ईरान मुसलसल ताबड़तोड़ हमले करेगा तो यकीनन ये एक जग हसाई का सबब बन सकती है। तो ईरान अब टेबल पर बैठने के लिए तैयार तो है, लेकिन वो ये कहता है क्योंकि हमारी ये सालमियत का मामला है, लिहाजा हम ये अपना पूरा न्यूक्लियर प्रोग्राम हो या फिर मिसाइल सिस्टम हो, हम इसको रोल बैक नहीं करेंगे और ना ही आपको एक्सेस दिया जाएगा। दोस्तों अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सहाफ़ियों से जो एयरफोर्स वन में गुफ्तगू की और मैंने आपको इस हवाले से डिटेल से बताया भी, अब उसके आफ्टर शॉक्स ये आ रहे हैं कि ये गुफ्तगू में डोनाल्ड ट्रंप साहब क्या कह रहे हैं और फिर इसका एक नतीजा क्या निकला। सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ मुज़ाकरात के पहले दौर को मुस्बत करार दिया और ये कहा कि जुमे को मुज़ाकरात के नताइज अच्छे आए। ईरान अमेरिका से मुआहदा करना चाहता है और ईरान के साथ अगला हफ्ता फिर मुज़ाकरात का है और सदर ट्रंप ये भी कह रहे हैं कि ईरान 1.5 साल पहले के मुकाबले में इस बार अमल के लिए कहीं ज़्यादा तैयार है। देखिए मेरी ना ईरान में कुछ सहाफ़ियों से बात हुई, मैंने एक आम पल्स जो है पॉपुलर ओपिनियन और हुकूमत क्या सोच रही है जानने की कोशिश की, तो मुझे ये बताया गया कि ईरान चाहता है कि एक मुआहदा हो जाए और वो एक मजबूत मईशत के साथ ईरान को मजबूत करें, लोगों को ऑनरशिप दी जाए और ये इस वक्त की हुकूमत जो है इस तरह से फ्यूचर ईरान का देख रही है और अगर जंग को टाला जा सकता है और चीन की मदद से, रूस की मदद से अगर मईशत को खड़ा किया जा सकता है और इसी पूरे मुआहदे के अंदर अगर हम ईरान के लिए कोई डील लेने में कामयाब हो जाते हैं, क्योंकि ईरान मुसलसल जो है वो सैंक्शंस उठाने की बात कर रहा है, ईरान जो इंटरनेशनल मार्केट्स हैं उसमें एक्सेस की बात कर रहा है कि ठीक है आप आकर हमारे साथ मेज़ पर बैठें, लेकिन बदले में आपको हमें एक्सेस देना होगा, सैंक्शंस ख़त्म करनी होंगी। और आप ज़रा इमेजिन करें कि ईरानी तेल जो इस वक्त स्मगल होता है, अगर उसे उसकी पूरी कीमत मिलना शुरू हो जाए तो दुनिया के अंदर ईरान एक बड़ी मईशत बनकर उभर सकता है। दोस्तों एक मौके पर सदर ट्रंप ने यह भी कहा कि वो ईरान के पास जोहरी हथियार नहीं देखना चाहते। इसका मतलब ये हुआ कि ईरान के जोहरी प्रोग्राम को जब तक रोल बैक नहीं किया जाएगा ये मुआहदे आगे नहीं बढ़ सकते और ना ही कोई मुआहदा होगा। और फिर सैंक्शंस जो हैं जो आधे घंटे के बाद लगा दी गई थी, ये भी एक बहुत बड़ा इशारा है कि अमेरिका बज़िद है कि इस जोहरी
प्रोग्राम को जो है वो रोल बैक करें। दूसरी जानिब अमेरिकी मीडिया ये भी दावा कर रहा है कि वाशिंगटन चाहता है कि ईरान यूरेनियम अफजूदी मुकम्मल तौर पर रोके और बैलिस्टिक मिसाइलों की पैदावार को महदूद करे, लेकिन ईरान इस बात पर मान नहीं रहा। अगर मान जाए तो इसका मतलब ये होगा कि ईरान अपनी सालिमियत पर कॉम्प्रोमाइज़ कर गया। अपने दिफा का जो निज़ाम उनका मौजूद है, जो ईरानी कौम के दिफा की एक बहुत बड़ी इलामत है, आप इसको कॉम्प्रोमाइज़ करके सब कुछ दुश्मन के हाथ में रख देंगे, फिर क्या होगा? इसराइल ईरान के ऊपर हमला करेगा, उन्हें यकीन हो जाएगा कि भाईजान इनके पास कुछ नहीं है, हमला करो और ईरान के ऊपर कब्जा कर लो। और ये ईरान के लोगों को सिर्फ ग़ुलाम बनाने की बात नहीं है, बल्कि वो रास्ते जहाँ पर अपनाए हम्स है और दीगर जो रूट्स हैं, जो इंटरनेशनल ट्रेड रूट्स हैं, इनके ऊपर भी अमेरिका और इसराइल जो है वो डायरेक्ट आकर बैठ जाएगा। और फिर आप इस खित्ते से अपने जो वसी आपके अज़ाइम हैं, आप उनको पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए कोशिशें करेंगे। तो दोस्तों, इस तनाजुर में भी आपको देखना चाहिए कि ईरान आखिरकार अपने बैलिस्टिक मिसाइल के प्रोग्राम का एक्सेस क्यों नहीं देना चाहता। आपने देखी होंगी बहुत सारी वीडियोस, पूरे शहर आपको नज़र आ रहे हैं और बार बार ईरान की तरफ से ये वीडियोस रिलीज़ की जाती हैं और ख़बरदार किया जाता है कि अगर तुमने ईरान के ऊपर हमला करने की कोशिश की तो हमारे पास एक ऐसा आर्सेनल है, ऐसे हथियार हैं जो इसराइल को निस्तो नाबूद कर देंगे। अब देखें, ईरान जब भी हमला करता है उनके पास आयरन डोम और बहुत सारे डिफेंस सिस्टम्स मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद हमने तल अवीव के अंदर लोगों को बंकर्स में छुपते हुए देखा। दोस्तों, ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने साफ कह दिया है कि ईरान का मिसाइल प्रोग्राम कौमी दिफा का मामला है और ये किसी सूरत मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेगा। और फिर ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने साफ कह दिया है कि ईरान अपने मिसाइल प्रोग्राम पर किसी किस्म का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा, ये उनके दिफा का मामला है और ये किसी सूरत में मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बन सकते। अरब टीवी को एक उन्होंने इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने मस्कत में अमेरिका के साथ बिलवास्ता मुज़ाकरात के दौरान अमेरिकी वफ़द से मुसाफा भी किया। अब्बास अराग़ची ये भी कहते हैं कि अगर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया तो ईरान खित्ते में मौजूद अमेरिकी अड्डों को निशाना बनाएगा। इन अड्डों को लॉक कर दिया गया है और ईरान काफ़ी अरसे से इनकी निगरानी कर रहा है। ये जो बहरी बेड़ा जिसमें जहाज़ हैं, जिसमें आपको बेहतरीन जेट मिलेंगे और मिसाइल सिस्टम्स, और ये बताया जाता है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो ऐसे ख़तरनाक हथियार इस बहरी बेड़े में मौजूद हैं जो ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, याद रखिएगा, इन हमलों के अंदर अगर ईरान अपने मिसाइल सिस्टम्स, अपने तमाम मिसाइल इस बहरी बेड़े की तरफ कर देता है तो ये बहुत बड़ी खबर होगी कि अमेरिका अपने बहरी बेड़े को बचा नहीं सका। अगर थोड़ा सा भी नुकसान पहुंचा और अगर एक भी जहाज़ इनका गर्क हो जाता है तो ये दुनिया में डोनाल्ड ट्रंप ये जो अपना फेस, नेशनल फेस दुनिया के सामने और अपने लोगों के सामने ख़ास तौर पर रख रहा है कि देखो, हमने तुम्हें जंगें जितवाई, हम जंगों से बाहर निकले, अमन का इनाम मुझे मिलना चाहिए, और वो इलेक्शन के लिए सब कुछ कर रहा है, तो ये एक बहुत बड़ी गलती होगी। यहाँ पर कामयाबी मिलने की बजाय जिसे आप बतौर इलेक्शन कैंपेन इस्तेमाल कर सकें, एक बहुत बड़ा मसला आपके लिए बन सकता है। वैसे ही अमेरिका के अंदर लोग आपको पसंद नहीं कर रहे। लेकिन उन्होंने एक चीज़ ये भी कही है कि अमेरिकी सरजमीन पर हमले का ऐलान नहीं है। जोहरी अफसूदगी ईरान का नाकाबिले तस्दीक हक है और इसे जारी रहना चाहिए। अगर आप उसे अपने लोगों की भलाई के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, जो सिविल न्यूक्लियर प्रोग्राम्स हैं, तो मेरा ख्याल है कि इससे किसी को इसमें कोई मसला नहीं होना चाहिए। लेकिन ईरान को के इस प्रोग्राम के हवाले से इसराइल को मसला ये है कि वो मुल्क जिसे हम पिछले 4-5 दहाइयों के अंदर कंट्रोल नहीं कर सके और उनका मिसाइल प्रोग्राम बिल्कुल तैयार है, वो हमें अटैक भी करता है, हमारे ऊपर मिसाइल जो हैं वो छोड़े भी जाते हैं। तो कल को अगर इनके पास एटम बम आ गया तो यकीनन ये उसे इस्तेमाल करने से दरेक नहीं करेंगे। दोस्तों, ये जो भारत और पाकिस्तान की जंग थी, हम तो तैयार बैठे थे, हमने कह दिया था कि ठीक है जनाब, अगर आप बाज नहीं आएंगे तो हम ये तमाम अपने जोहरी हथियार भी इस्तेमाल करेंगे और छोटा इम्पैक्ट जो है, यानी नुकसान हमारा भी होगा, आपका भी होगा, लेकिन जोहरी हथियार हम ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। तो ये खौफ था दुनिया में। मुख्तलिफ ममालिक कूद पड़े, उन्होंने कहा कि यार पीछे हो जाओ और लड़ना नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोगों के अपने स्टेक्स भी शामिल हैं। अगर ये जो मंडियाँ भारत की हैं, जाहिर सी बात है यहाँ पर इंटरनेशनल जो इन्वेस्टर है उसकी इन्वेस्टमेंट है, और फिर ये सारा जितना भी कंसोर्शियम था वो मिलकर दोनों मुल्कों को समझाता रहा, ख़ासतौर पे भारत को, और कहा कि आप पीछे हट जाएं क्योंकि इसके नताइज बहुत ही ख़तरनाक होंगे। दोस्तों, जो एक और बात इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट थी जो अब्बास अराग़ची ने कही कि ईरान अफजूदी के हवाले से एक यकीन दहानी के मुआहदे तक पहुंचने के लिए तैयार है। और अब्बास अराग़ची ये भी कहते हैं कि अमेरिका के साथ मुज़ाकरात के अगले दौर की तारीख अभी तय नहीं हुई, ताहम अमेरिका और ईरान बातचीत जल्द करेगा। अब्बास अराग़ची का मज़ीद ये भी कहना था कि ईरान का मिसाइल प्रोग्राम किसी सूरत मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं बनेगा, क्योंकि ये कौमी दिफा का मामला है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ये भी कह रहे हैं कि अगर दुनिया अमन और इस्तेहकाम चाहती है तो जहरियत को नवाजना आप बंद करेंगे, दुनिया को
दोहरा معیار ختم کرنا ہوگا, ہمیں بیانات سے بڑھ کر مشترکہ قدم اٹھانا ہوگا. فلسطین کا مسئلہ صرف سیاسی نہیں, یہ ایک اسٹریٹجک مسئلہ ہے. ایرانی وزیر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ ہمیں بیانات سے بڑھ کر ایک مشترکہ اقدام اٹھانا ہوگا. فلسطین مغربی ایشیا میں انصاف کا بنیادی سوال ہے. فلسطین مسئلہ عالمی قوانین اور انسانی حقوق کے لیے کڑا امتحان ہے. دیکھنا ہوگا کہ عالمی ادارے کمزوروں کو بچاتے ہیں یا طاقتوروں کے ساتھ کھڑے ہوں گے یا ان کو جواز دیتے ہیں. عباس اراغچی نے اپنے خطاب میں یہ بھی کہا کہ فلسطینی بحران غیر قانونی قبضے اور بنیادی حقوق سے محرومی کا نتیجہ تھا. اب بحران صرف قبضے تک محدود نہیں بلکہ اس سے کہیں آگے بڑھ چکا ہے. غزہ میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ صرف جنگ یا سیکیورٹی کارروائی نہیں بلکہ غزہ میں برابر فریقین کے درمیان تنازع نہیں بلکہ بڑے پیمانے پر ایک تباہی ہے. آپ دیکھ لیں گے پاکستان تو اس جو بورڈ کا حصہ بن گیا, لیکن کیا اسرائیل نے اپنے حملوں کو بند کر دیا؟ حماس کو آپ ایک دہشت گرد جماعت کہیں, گروہ کہیں, جو مرضی نام دے, لیکن وہ اپنے لوگوں کے لیے ایک جنگ لڑ رہے ہیں اور کسی کو بھی خاص طور پر مسلم ممالک کو اس جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہیے. دوستو, ایک طرف بیان بازی چل رہی ہے تو دوسری طرف تہران میں ایک غیر معمولی واقعہ پیش آیا اور ملٹری جوائنٹ اسٹاف سے منسلک کمپلیکس کے اندر موجود لکڑی کے کارخانے میں آگ لگ گئی. یہ اطلاعات آ رہی ہیں اور جنگ کا جو ماحول بنا ہوا ہے اس میں ایک ہلکی سی حرکت بھی کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ تہران میں فوجی اڈے میں اچانک خوفناک آگ لگنا عام نہیں. ابتدائی اطلاعات ہیں جی, اس کے مطابق آتش زدگی کی وجہ سے ملٹری جوائنٹ اسٹاف سے منسلک کمپلیکس کے اندر موجود لکڑی کے کارخانے میں یہ واقعہ پیش آیا, آگ لگ گئی, اور رپورٹس کے مطابق فائر فائٹرز نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا ہے. حادثے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا, یہ بھی رپورٹ کیا جا رہا ہے. اور گزشتہ روز ایران نے اپنے جدید ترین بیلسٹک میزائلوں میں سے ایک کا جو ہے وہ باقاعدہ کامیاب تجربہ کیا اور اس کے بعد یہ واقعہ پیش آیا. دوستو, یہ جو خرم شہر 4 بیلسٹک میزائل ہے یہ 2000 کلومیٹر کی رینج تک مار کر سکتا ہے اور 1500 کلو گرام وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے. تو آپ نے اس کو بھی یاد رکھنا ہے کہ ایک طرف مذاکرات کی میز ہے, آپ نے بحری بھیج دی ہے, کوئی بات نہیں, ہم آپ سے ڈرنے والے نہیں ہیں. یہ پیغام ایران کی طرف سے دے دیا گیا اور ایران نے ایسے ماحول کے اندر اپنے ایک میزائل کا تجربہ کر کے ویسٹ کو یہ پیغام دیا کہ ہم بہت چھوٹے ہوں گے, تمہاری سینکشنز ہیں, سینکشنز کی تلوار تم نے کئی دہائیوں سے ہمارے اوپر لٹکائی ہوئی ہے, لیکن ایرانی قوم کبھی بھی تمہارے آگے سر نہیں جھکائے گی, سر کٹا دے گی. دوستو, رپورٹس کے مطابق ایران امریکہ مذاکرات میں ان کے بیلسٹک میزائلوں پر بھی بات چیت کرنے پر کوشش کر رہا ہے, زور دے رہا ہے, جبکہ ایران بات چیت کو صرف جوہری مسائل تک مرکوز رکھنے کی اہمیت پر زور دیتا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, افزودگی ہم نے کون سا کوئی ایٹم بم حاصل کر لیا, اگر آپ کو مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس کو کم کریں تو ہم کم کر دیں گے. تو ایران کے اندر یہ پرسپیکٹو پایا جاتا ہے. میں آپ کو اس میں یہ بھی بتا دوں کہ ایران پر ممکنہ امریکی جارحیت کو دیکھتے ہوئے چین نے بھی اپنا اب لب و لہجہ جو ہے بدل دیا ہے. چین نے تائیوان کو اسلحے کی فروخت پر امریکہ کو خبردار کر دیا ہے اور یہ کہا کہ تائیوان کو اسلحے کی فروخت امریکی صدر ٹرمپ کے دورہ چین کو خطرے میں ڈال سکتی ہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی صدر ٹرمپ کا اپریل میں چین کا دورہ شیڈول ہے. اور دوستو, امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور چینی صدر شی جن پنگ کے درمیان کچھ روز پہلے ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا اور امریکی صدر نے چینی ہم منصب کے ساتھ بات چیت کو شاندار قرار دیا. میں ویسے اس پہ یقین اس لیے نہیں کرتا. دوستو, آپ نے ایک چیز اگر نوٹ کی ہو نا تو ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ طریقہ کار ہے, وہ ہر ایک کو نا شاندار تعلقات, میرا دوست, میرا بہترین پارٹنر, اس قسم کے وہ الفاظ استعمال کرتے ہیں. اپنے مخالفین کے بارے میں بھی وہ یہی باتیں کرتے ہیں اور پھر دنوں کے اندر آپ کو ان کے بیانات جو ہیں بدلتے ہوئے نظر آتے ہیں. پہلے وہ مودی کے حوالے سے کیا کچھ نہیں کہا, بھارت کیا کر رہا ہے اور بھارت کو ٹیبل پر بیٹھنا ہوگا, ٹیرف بڑھا دیں گے. لیکن یہ چیز اب پچھلے کچھ مہینوں میں اور خاص طور پہ پاکستان بھارت کی جنگ کے بعد یہ واضح ہو گئی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے ٹیرف کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا. دوستو, ایک اور بیان جو جاری ہوا ہے اور وہ بیان امریکی صدر کا یہ تھا کہ صدر شی جن پنگ سے تجارت, فوجی امور, تائیوان, روس اور یوکرین تنازع اور ایران کی موجودہ صورتحال پر بات ہوئی. صدر ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ چین کی امریکہ سے تیل, گیس, اضافی زرعی مصنوعات کی خریداری, طیاروں کے انجنوں کی ترسیل سمیت دیگر جو موضوعات ہیں اس پر بھی گفتگو ہوئی. اور دوسری طرف چینی میڈیا کے مطابق چینی صدر نے امریکی ہم منصب سے گفتگو کے دوران امریکہ چین تعلقات میں تائیوان کے مسئلے کو بھی اہم قرار دے دیا ہے. چین کے صدر نے تائیوان کے ساتھ اسلحے کے معاہدے پر امریکہ کو انتہائی احتیاط سے کام لینے کا مشورہ دیا. اب یہ کر یہ رہے نا کہ اگر تم ان کو اسلحہ بیچو گے تو بھائی پھر اوبیسلی تائیوان اگر مضبوط ہوگا تو یہ چین کے لیے ایک خطرناک بات ہوگی اور امریکہ تائیوان کے ذریعے چائنا کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے. بالکل اسی طرح جس طرح اسرائیل کے ذریعے ایران کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے اور اپنی باتیں منوا رہا ہے, وہاں پہ اسلحہ بھی ہے وہ دیتے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں.
تو یہ ایک دوسرے کی پراکسیز کا کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو. تو امریکہ کی طرف سے اسلحہ اگر دیا گیا تو یقیناً یہ آنے والے دنوں میں چین اور امریکہ کے درمیان تعلقات کو خراب کر سکتا ہے. دوستو دوسری طرف میں آپ کو یہ خبر بھی دے دوں کہ غزہ کو تہس نہس کرنے کے بعد اسرائیل نے لبنان کا رخ کر لیا جی، جہاں وہ مختلف مقامات پر بمباری کے بعد کیمیائی مواد چھڑک کر لبنانیوں کے لیے ان کی سرزمین کو زہر قاتل بنا رہی ہے. اب دوستو اسرائیل کس قسم کا کیمیکل چھڑک رہا ہے؟ جو میڈیا رپورٹس ہیں اس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا ہے، اور رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج نے لبنان کے جنوبی سرحدی علاقے میں کیمیائی مواد کا چھڑکاؤ کیا، جس کے ثابت ہونے کے بعد لبنان کی حکومت نے بین الاقوامی اداروں کا دروازہ کھٹکھٹانے کا اعلان کیا. یہ جو کیمیائی ہتھیار ہوتے ہیں نا، یہ میس ویپنز آف میس ڈسٹرکشن جنہیں کہا جاتا ہے، اس کے اثرات بہت ہی خطرناک ہوتے ہیں، اور اگر کسی قسم کا کیمیکل استعمال ہو رہا ہے تو یہ انٹرنیشنل وار کرائمز میں آتا ہے، اور اسرائیل کو اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی اگر یہ ثابت ہو گیا. جو لبنان کی حکومت ہے اور وہاں کے وزیر ماحولیات ڈاکٹر تمار الزین نے اپنے ایک بیان میں یہ کہا کہ اسرائیلی فورسز کی جانب سے جن علاقوں میں یہ واقعہ پیش آیا وہاں پر کیمیائی مواد سپرے کیا گیا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ کیمیائی مواد کی نوعیت جاننے کے لیے فوجی سربراہ سے رابطہ کیا ہے اور نمونے حاصل کیے جا رہے ہیں، اور اگر مواد زہریلا ثابت ہوا تو یہ حیران کن نہیں ہوگا، کیونکہ آپ اسرائیل سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. اسرائیل جہاں بھی جا رہا ہے اور جس طرح امریکہ کے ساتھ مل کر یہ اپنے انٹرنیشنل وینچرز کر رہے ہیں، یہ تباہی لے کر آ رہے ہیں. پہلا کام انہوں نے دوستوں کیا کرنا ہے، ویڈیو کیونکہ لمبی ہو جائے گی، میں صرف آخری بات آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ یہ دنیا کی معیشت پر کنٹرول کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد پاور، تیل، معدنیات، ریئر ارتھ منرلز، ان سب کے اوپر انہوں نے کنٹرول کر لینا ہے، اور پھر دنیا کی معیشت کو اپنی مرضی سے چلائیں گے. اور یہ سارا جو کھیل ٹیرف کا اور جو آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ سارا کاروبار سے جڑا ہوا ہے. اور دنیا میں جس کے پاس زیادہ ڈالرز ہوں گے، جس کی کرنسی سب سے زیادہ مضبوط ہوگی، وہی راج کرے گا. یہی وجہ بنی وینیزویلا میں اٹیک کی، یہی وجہ بنی ان کے صدر کو اغوا کر کے سزا دینے کی اور ان کا کیس چل رہا ہے، یہی وجہ بنی عراق کے اندر، یہی وجہ آپ کو مڈل ایسٹ کے اندر نظر آئے گی، اور یہی وجہ آپ کو ان ممالک جو سیکیورٹی کے نام پر امریکہ کے قریب تو ہو گئے، اور امریکہ کیا کر رہا ہے، سیکیورٹی ہم سے حاصل کرو، مہنگا اسلحہ آپ دیکھ لیں اٹھا کر، اتنے مہنگے یہ جو معاہدے ہو رہے ہیں امریکہ کے ساتھ، وہ کیوں ہو رہے ہیں؟ کہ اگر امریکہ کی آپ بات نہیں مانتے تو وہ سیکیورٹی رسک قرار دیتے ہیں، حملے کرواتے ہیں، اور پھر سیکیورٹی کے نام پر اپنے ہی اسلحے کو وہ بیچ رہے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی، یہ لمبی ہو گئی، میں معذرت چاہتا ہوں. میں کوشش کروں گا کہ یہ 12 سے 13 منٹ سے زیادہ اس کا دورانیہ نہ ہو. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.